अस्सलामुअलैकुम सामईन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने रिस्क में इजाफा कैसे करवा सकते हैं। अल्लाह पाक से आप कैसे फरियाद करेंगे कि अल्लाह पाक आपका रिस्क कुशादा कर देगा। आप मालो माल हो जाएंगे। आपके घर में, आपकी ज़िंदगी में, आपकी सेहत में, आपके बच्चों की ज़िंदगी में, सेहत में, रिस्क में बरकत हो जाएगी। क्योंकि आप सब जानते हैं कि आजकल के दौर में सबसे बड़ा मसला रिस्क का है, सबसे बड़ा मसला गुर्बत का है, सबसे बड़ा मसला अमीर होने का है। तो आज के वजीफे से आप अपने घरों को बहुत बड़ा बना सकेंगे। आप छोटे घर में रहते हैं तो आप एक बड़ा घर ले सकेंगे। अगर आपके घर में रिस्क की कमी है तो आप बहुत ज़्यादा कुशादा रिस्क पा सकेंगे। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और ना ही स्किप कर करके देखना है, क्योंकि ये वजीफ़ों की वीडियो है। इसमें कोई भी इधर उधर की या फजूल बात नहीं होगी। अगर आप इस वीडियो पर आ ही गए हैं तो अपने आप को खुशकिस्मत तस्वुर करें कि अल्लाह पाक ने एक तो आपको नेक काम के लिए चुन लिया है और दूसरा आप बहुत जल्द अमीर बनने वाले हैं। तो चलिए वजीफा शुरू करते हैं। कोई भी वजीफा जब भी आपने करना है तो आपने वजीफे को करते वक्त आपस में बात बिल्कुल नहीं करनी। जैसे ही आपने वजू किया, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ते ही वजीफा स्टार्ट किया, वजीफा एंड करके दुआ मांग के फिर बात करें। अगर इमरजेंसी कभी भी कोई भी बात आपको करनी पड़ जाए तो आप इशारे से बता दें या उसको लिख कर बता दें। वजू करके, नमाज पढ़ के आपने अल्लाह पाक के 99 नाम पढ़ने हैं। अगर आपको जुबानी नहीं आते तो आप ऊपर से देखकर पढ़ सकते हैं, और अगर आप ऊपर से देखकर पढ़ भी नहीं सकते तो आप उसको लगाकर सुन सकते हैं या मोबाइल में डाउनलोड करके भी आप इसको रख सकते हैं। इसके बाद आपने नमाज वाला दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी 3 बार, 5 बार, 7 बार, 9 बार, 11 बार, 21 बार, 23 बार, 29 बार, 39 बार, 49 बार, जितनी बार आप पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं। लेकिन आपने इसको जुफ्त हिंसों में नहीं पढ़ना, आपने इसको ताक हिंसों में पढ़ना है। जैसे अगर स्टार्ट में 7 बार पढ़ा तो एंड पे भी 7 बार पढ़ना है। अगर स्टार्ट में आपने 29 बार पढ़ा तो एंड पे भी 29 बार पढ़ना है। लेकिन जब भी आपने कोई वजीफा करना है, 1 बार या 3 बार, 3 बार तो आप लाजमी पढ़ा करें। और अगर कोई वजीफा बहुत लंबा हो जो बहुत दिन तक चलता रहे, जैसे कि कुन फयकुन का वजीफा या कलमे का वजीफा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का वजीफा, तो फिर आप सिर्फ स्टार्ट में 1 बार और एंड पे 1 बार दरूद पाक पढ़ सकते हैं। यानी कि जब भी आप स्टार्ट करें तब भी पढ़ लिया, जब खत्म किया तब भी पढ़ लिया। जैसे कि स्टार्ट में आपने 1 बार पढ़ के फिर 1000 बार आपने कुन फयकुन या ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह या कोई भी इवन जो आपने लंबा वजीफा शुरू किया है उसको आपने 1000 बार पढ़ा और फिर आपने 1 बार दरूद पाक पढ़ लिया, फिर अपना कोई काम वगैरह किया, फिर उसके बाद जब स्टार्ट किया फिर 1 बार पहले पढ़ा और 1 बार एंड पे। लेकिन हम इस वीडियो के पॉइंट से नहीं हटेंगे, इस वीडियो के पॉइंट पे अगेन वापिस आते हैं। एक बार मेरे साथ भी दरूद पाक पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। अगर आपकी इस वीडियो के बारे में कोई भी राय है तो इस पर कमेंट जरूर कीजिएगा। वजीफा बताने से पहले एक बार मैं आपको फिर बताना चाहती हूँ कि वीडियो को जब तक आप एंड तक वॉच नहीं करेंगे आपको वजीफे के बारे में सही से पता नहीं चलेगा। जब तक आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन नहीं होगी आप अपनी दुआ को सही मुअस्सर तरीके से कबूल नहीं करवा सकेंगे। तो कोई भी अल्लाह के नज़दीक तो लफ्ज़ एक ज़ेर ज़बर भी हो वो छोटा या बड़ा नहीं होता, अल्लाह के नज़दीक उसका अजर बेइंतहा होता है। तो इसका तरीक़ाकार ये है कि आपने वज़ू करके किबला रुख बैठ जाना है, 2 रकत नफल नमाज पढ़नी है, उसमें सूरतुल हाजात पढ़नी है, उसके बाद दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप जितनी क्वांटिटी में पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं, लेकिन इस वजीफे के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप 11 बार पढ़ें। फिर आपने या हय्यो या कयूम बेरहमातिका अस्तागीसो, या हय्यो या कयूम बेरहमातिका अस्तागीसो 313 मरतबा आपने पढ़ना है। फिर अपने दिल की गहराई से दुआ मांगे, आखिर में फिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़े। इसका बेहतरीन वक्त जो है वो आपको मैं जो सजेस्ट करूंगी वो है तहज्जुद का टाइम, जुम्मे के दिन असर के बाद,
یا پھر بارش ہو رہی ہو تو اس وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک میں آپ کو اور چھوٹا سا وظیفہ بتا دیتی ہوں۔ ایک اور آیت ہے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اس آیت کو 100 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے، پھر دعا کریں چاہے کوئی بھی مشکل ہو۔ یہ دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہے اور اللہ نے فوراً مدد فرمائی تھی۔ اگر آپ کو انسٹنٹ دعا قبول کروانی ہے تو آپ یہ وظیفہ بھی سیم طریقے کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ جب بھی اپنے رب سے آپ نے کوئی بھی دعا قبول کروانی ہے تو اس کے لیے آداب کیا ضروری ہیں؟ سب سے پہلے آپ کا رزق حلال ہونا چاہیے، اس کے بعد آپ میں صبر ہونا چاہیے اس بات کا کہ یہ نہیں آپ نے کہنا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی، اللہ تو ہماری دعا سن ہی نہیں رہا، اللہ دوسروں کی سنی جا رہا ہے، ہماری نہیں سن رہا۔ اللہ اس وقت آپ کو آزما رہا ہوتا ہے، اللہ نے آپ کی دعا تو قبول کرنی ہی کرنی ہے، لیکن وہ اپنے بندے کو ٹیسٹ کرتا ہے کہ میرا بندہ کتنے پانی میں ہے۔ وہ صبر کرتا ہے کہ شیطان کی باتوں میں آ کر جلد باز بن جاتا ہے۔ نماز کی پابندی آپ نے لازمی کرنی ہے، کسی کا دل نہیں دکھانا۔ آپ نے پوری کوشش کرنی ہے کہ کسی کا دل آپ سے کبھی بھی نہ دکھے، ایون وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، آپ کے ہمسائے ہوں یا آپ کے دوست احباب ہوں، کیونکہ اگر آپ کسی کا دل دکھائیں گے تو دکھی دل کی دعا بھی بہت دور تک جاتی ہے۔ تو آپ ایسا کریں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ بندے مجھے پسند نہیں تو آپ ان سے کنارہ تو کر سکتے ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہ کریں جس سے ان کا دل ہرٹ ہو جائے اور ان کے دل سے آپ کے لیے کوئی بھی بد دعا نکل جائے۔ دعا میں جلد بازی آپ نے بالکل نہیں کرنی ہوتی، آپ دعا کریں اور اللہ پہ چھوڑ دیں، باقی اللہ جانے اور اللہ کا معاملہ جانے۔ اللہ نے کب قبول کرنی ہے، اس کے بدلے میں آپ کی کوئی مصیبت ٹالنی ہے یا آپ کو اس کے بدلے میں اس سے بھی بہتر کچھ نعم البدل عطا کرنا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ 3 طریقوں سے دعا قبول کرتا ہے، وہی چیز دے دیتا ہے یا اس سے بہتر چیز عطا کر دیتا ہے، کسی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ جیسا کہ سورہ رحمان میں اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، اس میں اللہ پاک آپ کو بار بار ریمائنڈ کرواتا ہے۔ کبھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ جس بیڈ پہ آپ بیٹھے ہیں، جس گرم گھر میں بیٹھے ہیں، ہیٹر آپ کو میسر ہے، اے سی آپ کو میسر ہے، فریج آپ کو میسر ہے، ہر دنیا کی نعمت آپ کے گھر میں موجود ہے۔ آپ کے جسم کو گرم کرنے کے لیے لباس ہے، 3 4 تہیں پہن کے ہم لوگ باہر کاروبار کے لیے نکلتے ہیں، یا ہمارے مرد حضرات ان کی باڈیز کو وارم اپ کرنے کے لیے ہم لوگ ان کو چائے دیتے ہیں، انڈے بوائل کر کے دیتے ہیں، ان کو کافیز دیتے ہیں۔ تو اللہ پاک کی کسی ایک نعمت کا بھی شکر ہم لوگ نہیں ادا کر سکتے۔ سب سے پہلے جو ہماری صحت ہے، کبھی آپ ہاسپٹل کا چکر لگائیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ مریض کتنی اذیت میں ہیں، ہائے ہائے میچی ہوتی ہے ہاسپٹلز میں۔ آپ کو پتا ہے کہ ہم اپنی صحت کا ہی صرف شکر ادا کرنا چاہیں تو ہم نہیں کر سکتے، اور اگر ہم گننے لگیں کہ ہم نے ایک دن میں کتنی نعمتیں کھائی ہیں تو وہ بھی ہم شاید نہ گن سکیں، کیونکہ ہمارے سالن میں کوئی ایک چیز سے سالن نہیں بنتا، اس میں کتنے قسم کے مسالہ جات ہوتے ہیں، ساتھ پانی ہوتا ہے، ساتھ روٹی ہوتی ہے، کیا کیا لوازمات ہوتے ہیں، سیلڈ ہوتا ہے، چٹنیاں ہوتی ہیں، لسی ہوتی ہے، چائے ہوتی ہے۔ یہی ہم گننے لگیں تو ہم ان کا ہی شکر ادا نہ کر سکیں۔ بغض سے بچ کے رہیں تاکہ ہماری بدیاں کم ہوں، نیکیاں زیادہ ہوں، ہمارا پروردگار، ہمارا رب ذوالجلال والاکرام ہمارے قریب ہو جائے۔ ہم جب بھی کوئی وظیفہ یا کوئی بھی ایون دعا کریں، ہماری دعا فوراً قبول ہو کے ہمارے حق میں بہتر ہو۔ ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کے پیارے بھی اپنی زندگی کو آسانی اور خوشی کے ساتھ گزار سکیں، اور یہ ویڈیو میرے بچوں کے لیے، میرے والدین کے لیے اور آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں صدقہ جاریہ بن سکے۔ چینل پر جتنی بھی وظیفوں کی ویڈیوز ہیں ان کو ضرور واچ کر لیا کریں، کیونکہ کوئی وظیفہ لمبا ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، تو جس کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے وہ چھوٹا وظیفہ پڑھ لے، اور کسی کو یہ بھی ایشو ہوتا ہے کہ جو آپ نے وظیفے کا ٹائم بتایا اس ٹائم پہ ہم لوگ بزی ہوتے ہیں، یا ہم سو رہے ہوتے ہیں، یا ہم کام پہ ہوتے ہیں، یا ہمارے کھانے پکانے کا ٹائم ہوتا ہے، یا ہماری جاب کا ٹائم ہوتا ہے، ہمارا آفس ورک ہوتا ہے، تو آپ کو اس چینل پہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا سب وظائف مل جائیں گے۔ ہر نماز کے بعد پڑھنے والا وظیفہ بھی آپ کو مل جائے گا، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ وظیفہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہمارا رب پہ ہمارا یقین ہونا لازمی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔